Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum dear students and welcome back to the class. Today we are going to start up with the translation section that is from the past tenses, and we will be translating the Urdu sentences into English. लेकिन यहाँ पर बात याद रखने की ये है कि ये ट्रांसलेशन जो होता है ये बड़ा अहम होता है. आप लोगों के पेपर के मुताबिक, बोर्ड एग्ज़ामिनेशन के मुताबिक आपको उर्दू में सेंटेंस दिया जा सकता है, तो अगर किसी टेंस से लिया गया है तो वो आप लोग कर सकें, ये ज़रूरी है. सबसे पहले आते हैं सिंपल पास्ट टेंस की तरफ. ठीक है, सिंपल पास्ट टेंस में जब आप लोगों को जुमले दिए जाएं तो उसको आप लोग कैसे कन्वर्ट कर देंगे. सिंपल पास्ट टेंस की पहचान मैंने आप लोगों को बताई भी थी पहले कि ये जो अलिफ और ये चीज़ें आती हैं. ठीक है, था, थी, थे, ये भी आ सकता है. ठीक हो गया, था, थी और थे वगैरह. ठीक हो गया, ये हमारे पास सिंपल पास्ट टेंस में आ सकते हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल आप लोगों से कोई पूछे कि वो, फॉर एग्ज़ाम्पल, वो कल हमारे घर आया. कल वो हमारे घर आया, तो अब आप इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे. सो आप इसको कन्वर्ट करेंगे ही केम टू आवर हाउस या आवर होम यस्टरडे. देखिए, अब यहाँ पर जो अहम बात है वो ये है जो आपको बताने की है. हमारे पास इंग्लिश का स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट आर कॉम्प्लीमेंट. ठीक है, ऑब्जेक्ट आर कॉम्प्लीमेंट. अब उर्दू को अगर आप लोग देखें तो उर्दू का स्ट्रक्चर डिफरेंट है. वो क्या है, सब्जेक्ट. ठीक हो गया, फिर हमारे पास आता है ऑब्जेक्ट और कॉम्प्लीमेंट, और फिर हमारे पास आता है वर्ब. तो इसका मतलब ये है कि ये द अपोजिट वे राउंड है. जब आप लोग करेंगे इसी सेंटेंसेस को, इसी सिंपल पास्ट टेंस के सेंटेंसेस को, तो आप लोगों के जहन में ये चीज़ होनी चाहिए. फॉर एग्जांपल एक और सेंटेंस मैं आपको बता देता हूँ. वो या हम ने मैच जीता. ठीक है, हमने मैच जीता. ठीक है, अब इसको कन्वर्ट करेंगे तो ये हम हमारे पास क्या है, हम या हमने, ये हो गया हमारे पास सब्जेक्ट, ये मैच हमारे पास हो गया ऑब्जेक्ट, और ये जीता हमारे पास हो गया वर्ब. अब इसको अगर आप कन्वर्ट करेंगे ट्रांसलेट करेंगे इंग्लिश में, तो हम के लिए हम क्या इस्तेमाल करेंगे, वी. वर्ब जो है, जो मैंने आपको बताया कि फिर वर्ब आएगा, तो वर्ब हमारे पास है जीता. अब वी वॉन द मैच, हमने मैच जीता. अब यहां पर आप लोगों को अगर कभी भी मुश्किल आ जाए तो सबसे पहले आप लोगों के पास ये होना चाहिए कि सिंपल पास्ट टेंस में आप लोग सेकंड फॉर्म ऑफ द वर्ब इस्तेमाल करेंगे, तो फिर आप लोगों को मुश्किल नहीं होगा. वैसे टेंसेस हम बड़े डिटेल के साथ कर भी चुके हैं, लेकिन यहाँ पर ये सिर्फ प्रैक्टिस है कि ट्रांसलेशन में आप लोग कैसे कन्वर्ट करेंगे. ठीक हो गया, तो ये हो गया आप लोगों के पास सिंपल पास्ट टेंस. आगे बढ़ते हैं अपने अगली बोर्ड की तरफ और दूसरे जो पास्ट में टेंसेस है हमारे पास उनको डिस्कस करते हैं. ओके डियर स्टूडेंट्स, नाउ कमिंग टुवर्ड्स द पास्ट कंटिन्यूअस टेंस. दूसरा जो हमारे पास टेंस है पास्ट कंटिन्यूअस टेंस. समझ आ रही है. तो पास्ट कंटिन्यूअस टेंस के लिए आप लोगों के जहन में होना चाहिए कि पास्ट कंटिन्यूअस में वॉज और वर लगाया जाता है, और वाज और वर के साथ हम लगाते हैं
فرسٹ فارم آف دا ورب پلس آئی این جی. یہ آپ لوگوں کے ذہن میں ہونا چاہیے. اب اگر کوئی آپ لوگوں سے پوچھے کہ بھئی اس کے اردو کے پہچان میں ہم کیا لگائیں گے، تو رہا تھا، رہی تھی، رہی تی آئے گا، ٹھیک ہے، رہے تے وغیرہ. یہ ہمارے پاس اردو میں اس کی پہچان آ جائے گی. اب آپ کو کوئی سینٹنس دے کے اس کو کنورٹ کرے تو سینٹنس فار ایگزامپل آپ کو دے میں کلاس لے رہا تھا، ٹھیک ہو گیا. اب دوبارہ وہی چیز میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں. میں جو ہے یہ ہمارے پاس کیا ہے، سبجیکٹ ہے. کلاس جو ہے یہ ہمارے پاس کیا ہے، آبجیکٹ ہے. اور لے رہا تھا ہمارے پاس کیا ہے، ورب ہے. اب آپ لوگوں کے پاس بالکل کلیئر ہے، واز ور پلس آئی این جی لگائیں گے، لیکن واز ور سے پہلے سبجیکٹ آئے گا، آئی این جی سے بعد میں آبجیکٹ آئے گا. تو اس کو کنورٹ کرنے کا طریقہ آسان ہو گیا. چلیے اس کو کنورٹ کرتے ہیں. میں کلاس لے رہا تھا، میں کے لیے آپ کیا استعمال کرتے ہیں، آئے. اب لے رہا تھا کے لیے آپ لوگ کیا استعمال کریں گے، واز ور میں سے ایک آگزیلری استعمال کریں گے، اور دا لینا کے لیے آپ استعمال کرتے ہیں ٹیکنگ. آئی واز ٹیکنگ، تو لے رہا تھا، آئی واز ٹیکنگ دا کلاس، آئی واز ٹیکنگ دا کلاس. ٹھیک ہو گیا. اچھا جی، ایک اور جملہ بتا دیتا ہوں، اس کو کنورٹ کر دیتے ہیں. فار ایگزامپل وہ کمرے سے باہر جا رہا تھا، وہ کمرے سے باہر جا رہا تھا. اب دیکھیں وہ ہمارے پاس آ گیا سبجیکٹ، کمرے سے باہر یہ ہمارے پاس آ گیا آبجیکٹ اور کمپلیمنٹ، اور جا رہا تھا یہ ہمارے پاس آ گیا ورب. اب دیکھیں اس سینٹنس کو ذرا کنورٹ کریں تو آپ کو کلیئر پتہ چل جائے گا کہ اچھا یہ ہے. اب وہ کے لیے ہم کیا استعمال کریں گے، ہی، کیونکہ یہ وہ کے ساتھ رہاتا آیا ہے. تو وہ کے ساتھ جب رہاتا آتا ہے تو اس کے لیے ہم ہی استعمال کریں گے، ہی. اب ہی کے ساتھ ہم لگاتے ہیں واز. باہر جانے کے لیے ہم کہتے ہیں نا گوئنگ آؤٹ، گوئنگ آؤٹ. So he was going out of the room, of the room. He was going out of the room. He was going out of the room. ٹھیک ہو گیا. پھر ایک اور سینٹینس ہے ہمارے پاس. فار ایگزامپل میں کہوں تم جھوٹ بول رہے تھے، تم جھوٹ بول رہے تھے، یعنی تم مجھے سچ نہیں بتا رہے تھے، تم جھوٹ بول رہے تھے. تو تم کو دے کے شاباش یہ ہمارے پاس آ گیا سبجیکٹ، جھوٹ ہمارے پاس آ گیا آبجیکٹ، اور بول رہے تھے اسپیکنگ اور ٹیلنگ یہ ہمارے پاس آ گیا ورب. اس کو کنورٹ کرتے ہیں شاباش. تم کے لیے استعمال کریں یو، رائٹ. یو کے ساتھ واز ور کے ساتھ کیا لگے گا، واز ور میں سے کیا لگے گا، ور لگے گا. یو ور، اب دیکھیں ٹیلنگ، یو ور ٹیلنگ، اور a lie آبجیکٹ ہو گیا. اب دیکھیں تو یہ آپ لوگوں کے پاس آسان طریقہ ہے ایک سینٹینس کو اردو سے انگلش میں ٹرانسلیٹ کرنے کے لیے. یہ ہو گیا آپ لوگوں کے پاس پاسٹ کنٹینیوس ٹینس. آگے بڑھتے ہیں اپنے اگلی بورڈ کی طرف، اور دوسرے جو باقی ٹینسز ہیں پاسٹ ٹینس میں ان کو ڈسکس کرتے ہیں. Okay students, now let's talk about the past perfect tense. Past perfect tense بہت اہم ہے اور بہت آسان بھی ہے. آسان اس لیے ہے کہ صرف ایک آگزیلری ہے اس میں، اور وہ ہے ہیڈ، اور ہیڈ کے بعد صرف اور صرف آپ لوگوں نے لگانا ہے تھرڈ فارم آف دا ورب. ٹھیک ہو گیا. تو یہ آپ لوگوں کے پاس انگریزی کو سمجھنے کا طریقہ ہے. اب اس کے اردو کے پہچان کے لیے آسان طریقہ ہے
चुकता, चुकी थी, चुके थे वगैरह। ये हमारे पास आसान अल्फाज में अगर कहें तो ये चीज़ें हैं। फॉर एग्जांपल आप लोगों को कोई जुमला बताएं कि भाई इस जुमले को आप कन्वर्ट करें, ट्रांसलेट करें इंग्लिश में। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ मैं बहुत पहले पेशावर जा चुका था। हाँ, पेशावर जा चुका था, मैं बहुत पहले पेशावर जा चुका था। तो मैं कहता हूँ आई हैड गॉन या आई हैड बिन, इसकी बजाय अगर आप लोग लिखे आई हैड विजिटेड पेशावर a long time ago, a long time ago, मैं बहुत पहले पेशावर की सैर कर चुका हूँ या पेशावर जा चुका हूँ, दोनों ठीक हैं। ठीक हो गया। एक और जुमला है, फॉर एग्जांपल मैं कहूँ उस्ताद हमें ग्रामर पढ़ा चुका था। उस्ताद हमें ग्रामर पढ़ा चुका था। तो इसको ट्रांसलेट करने के लिए तरीका ये है, द टीचर हैड taught us grammar, the teacher had taught us grammar। ठीक हो गया। अच्छा जी, एक और सेंटेंस लिखते हैं और फिर इस पर इक्तिफा करते हैं। फॉर एग्जांपल आप लोग बार बार ये जुमला आप लोगों के सामने बहुत ज़्यादा आता है, बल्कि बहुत ज़्यादा की बजाय अगर मैं कहूँ कि बार बार आप लोगों के सामने यही सेंटेंस आता है। ठीक है, मरीज़ मर चुका था, मरीज़ मर चुका था। वो डॉक्टर के आने से पहले वाली जो जुमला है वो मैं काट चुका हूँ। ठीक है। अच्छा, मरीज मर चुका था, तो इसको ट्रांसलेट करेंगे तो क्या बन जाएगा? शाबाश है, द पेशेंट हैड डाइड, द पेशेंट हैड डाइड, मरीज मर चुका था। यहाँ पर आप लोगों को मैं वो सब्जेक्ट वर्ब और ऑब्जेक्ट की बातें इसीलिए नहीं कर रहा क्योंकि पहले दो जो क्या कहते हैं टेंसेस हमने किए, उनमें हर एक में मैंने आप लोगों को बताया कि ये सब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है, ये वर्ब है, और फिर अंग्रेजी का बताया कि ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है, ये ऑब्जेक्ट है। तो अब दोबारा उन चीज़ों को दोहराने की ज़रूरत यहाँ पर महसूस नहीं हो रही है। तो ये चीज़ें जो है आप लोगों के जहन में हो तो आप एक इंग्लिश का एक उर्दू का जुमला उर्दू इंग्लिश में ट्रांसलेट कर सकते हैं। अपने पहले बोर्ड की तरफ जाते हैं और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस को डिस्कस करते हैं। Now students, let's talk about the last tense in the tenses of past. अच्छा जी, past perfect continuous tense है, past perfect continuous tense है। अब past perfect continuous tense को कैसे कन्वर्ट करते हैं? सबसे पहले इसका उर्दू इंग्लिश में हम कैसे पहचान करेंगे? तो याद रखें, यहाँ पर भी हैड आएगा, फिर उसके बाद आएगा बीन, और फिर उसके बाद लगेगा फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब प्लस आईएनजी। ये अहम है आप लोगों के लिए। अच्छा जी, अब उर्दू में इसका पहचान क्या होगा? तो उर्दू में इसका पहचान होगा रहा था, रही थी, रहे थे, या आप लोग कहते हैं ता रहा था, ठीक है, ती रही थी, या ते रहे थे, वगैरह वगैरह। ठीक हो गया। ये आप लोगों के पास उर्दू में पहचान है। ये या मैंने इसलिए लिखा कि बाज़ औक़ात ये आते हैं, बाज़ औक़ात इस तरह आते हैं। अब आप सोचेंगे कि सर आपने अभी बताया
کہ رہا تھا، رہی تھی، رہے تھے، یہ تو پاسٹ کنٹینیوس میں بھی آتے ہیں، اور اب آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس میں بھی آتے ہیں، تو بیٹا یاد رکھیں یہاں پر ٹائم مینشن ضرور ہوگا، یہاں پر ٹائم کا مینشن ہونا ضروری ہے۔ اب دیکھیں پہلے سینٹنس کو ذرا غور سے دیکھیں کس طرح اس کو کنورٹ کرتے ہیں۔ میں فار ایگزامپل میں اپنی بات کروں تو میں 2 سال سے، اب دیکھیں ٹائم مینشن ہوا کہ نہیں ہوا، میں 2 سال سے اسلام آباد میں، کہاں پر؟ اسلام آباد میں پڑھا رہا اور تھا۔ اب دیکھیں رہا تھا آ گیا کہ نہیں آ گیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے کیا کیا ہے؟ ٹائم مینشن کیا ہے کہ 2 سال سے، کتنے سالوں سے؟ 2 سالوں سے۔ سو میں کہتا ہوں I had been teaching in اسلام آباد، کب سے؟ شاباش، in اسلام آباد for 2 years، کتنے سالوں سے؟ for 2 years، for 2 years۔ چلے ایک اور سینٹنس ٹرائی کرتے ہیں۔ وہ صبح سے کرکٹ کھیل رہے تھے، وہ صبح سے کرکٹ کھیل رہے تھے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ وہ جو ہے یہ ہم نے دے کے لیے استعمال کیا، کیونکہ یہاں پر پلورل ہم نے لگایا ہوا ہے۔ اس کو کنورٹ کرنے کے لیے کیا کریں گے؟ شاباش، they had been playing cricket، they had been playing cricket since morning، وہ صبح سے کھیل رہے ہیں۔ they had been playing cricket since morning، اور اس کا میں آپ لوگوں کو باقاعدہ ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکس کر چکا ہوں یہ چیزیں۔ یہ ہو گیا آپ لوگوں کا پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس۔ آج کے لیکچر میں ہم نے پاسٹ ٹینسز کو کوشش کی کہ پاسٹ ٹینسز کو جتنے بھی پاسٹ ٹینسز ہیں، یعنی پاسٹ انڈیفینٹ، پاسٹ کنٹینیوس، پاسٹ پرفیکٹ اینڈ پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس، یہ 4 ٹینسز ہیں، ہم نے ان کے جملوں کو ٹرانسلیٹ کرنے کی کوشش کی ہے، اور یہ کوشش کی ہے کہ آسان سے آسان ہو، اور یہ آپ لوگوں کے لیے فروٹفل ہوگا۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ لیسن میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت چاہیے۔ اللہ حافظ۔